आप देख रहे हैं हिमालय के अजीम पहाड़ी सिलसिले को, जहां नुमा का खराज अकीदत और जनूबी एशिया के बड़े पहाड़ी सिलसिलों पर हमारी डॉक्यूमेंट्री सीरीज़ का पहला हिस्सा। हिमालय का मतलब क्या है और ये पहाड़ कैसे वजूद में आया, बड़े सगीर पाको हिंद की आबो हवा और माहौल पर हिमालय के क्या असरात हैं, हिमालय में कितने ग्लेशियर्स पाए जाते हैं और ज़मीन पर ज़िंदगी की बका में उनकी क्या अहमियत है, हिमालय की कुछ बुलंद तरीन चोटियाँ कौन सी हैं, बड़े सगीर के मज़ाहिब में हिमालय के पहाड़ों की क्या अहमियत है, ये सब आप जान पाएंगे हमारी आज की वीडियो में। मगर उससे पहले हम आपको बताते चलें कि यूं तो दुनिया में बहुत से पहाड़ी सिलसिले हैं, जैसा कि जनूबी अमेरिका में एंडीज़ के अजीमुशान पहाड़ों का सिलसिला जो 7000 किलोमीटर पर मुहित है, या फिर एल्प्स के पहाड़ जो यूरोप के 8 ममालिक में फैले हुए हैं। मगर हिमालय की इम्तियाजी शान ये है कि दुनिया की 10 बुलंद तरीन चोटियों में से 9 हिमालय में पाई जाती हैं। अगर हम कराकोरम को भी हिमालय ही की तोसी मान लें तो दुनिया का दूसरा बुलंद तरीन पहाड़ K2 भी इसी में वाक़े है। इसी तरह 7000 किलोमीटर तवील एंडीज़ से सिर्फ 5 दरिया निकलते हैं, जबकि हिमालय के पहाड़ों से 19 दरिया निकलते हैं, जो 6 ममालिक में बसने वाले अरबों इंसानों के लिए खुराक और मीठे पानी का सरचश्मा हैं। तो ये कहना बेजा ना होगा कि हिमालय दुनिया का अजीम तरीन पहाड़ी सिलसिला है, जो बड़े सगीर पाको हिंद के मैदानी इलाकों को तिब्बत की सतह मुर्तफ़ा से अलग करता है। हिमालय का नाम संस्कृत के अल्फाज हिमा और आलिया से आया है। हिमा का मतलब है ठंड या सर्दी और आलिया का मतलब है रिहाइश की जगह या घर। यूँ हिमालय का मतलब बर्फ़ का घर या सर्दी का घर है। को हिमालय एक कमान की सूरत में मगरिब से मशरिक़ तक तकरीबन 1550 मील या 2500 किलोमीटर तक फैला हुआ है। मशरिक़ में इसका आगाज़ तिब्बत में नामचा बरवा की चोटी से होता है और मगरिब में पाकिस्तान का नांगा पर्वत इसकी आखिरी बुलंद चोटी है। दुनिया की 7000 मीटर से बुलंद 100 से ज़ायद चोटियाँ हिमालय अपने दामन में समेटे हुए है। ये पहाड़ी सिलसिला 6 ममालिक अफ़गानिस्तान, भूटान, चीन, भारत, नेपाल और पाकिस्तान से गुज़रता है। तकरीबन 70 मिलियन साल पहले हिंदुस्तान उस दौर के अजीम बर-ए-आज़म गोंडवाना से अलग हो गया। इंडियन कॉन्टिनेंटल प्लेट के यूरेशियन प्लेट से मुसलसल टकराने के अमल के नतीजे में तकरीबन 20 मिलियन साल पहले हिमालय की पहाड़ी तामीर का आगाज़ हुआ और ये ख्याल किया जाता है कि हिमालय तकरीबन 6 लाख साल पहले ज़मीन पर सबसे ऊंचा पहाड़ी सिलसिला बन चुका था। दुनिया के किसी और पहाड़ी सिलसिले में इस कदर बुलंदो बाला पहाड़ एक साथ नहीं पाए जाते। हिमालय के मशहूर तरीन पहाड़ों में दुनिया की बुलंद तरीन चोटी माउंट एवरेस्ट से तो सभी वाकिफ़ हैं। उसके अलावा कंचनजंगा, लोटसे, मकालू, चोयो, धौलागिरी और मनासलू जो अलग तरतीब दुनिया के तीसरे, चौथे, पाँचवें, छठे, सातवें और 8वें बुलंद तरीन पहाड़ हैं। शायद इससे कबल आपने इनके नाम भी ना सुने हों, मगर दुनिया के 9वें बुलंद तरीन पहाड़ नांगा पर्वत से तो आप यकीनन वाकिफ़ होंगे। हिमालय में बहुत से कुदरती दर्रे भी पाए जाते हैं जो कि ज़माना कदीम से लोगों की आमदो रफ्त का ज़रिया हैं। इनमें से मकबूजा कश्मीर में वाक़े दर्रा बनीहाल, कश्मीर और कारगिल के दरमियान ज़ोजिला, हिमाचल प्रदेश और लद्दाख को मिलाने वाला रोहतंग दर्रा, उसके अलावा हिमाचल प्रदेश ही में कंजोम दर्रा काबिल ज़िक्र हैं। हिमालय ज़मीन पर सबसे बड़ी अर्ज़ियाती खसूसियात में से एक है और अपनी तश्कील के बाद से उसने हिंदुस्तान ही नहीं पूरी दुनिया की आबो हवा पर गहरे असरात मुरतब किए हैं। बल्कि ये कहना गलत ना होगा कि हिमालय ने ज़मीन को एक नई शक्ल दी है। हिमालय बड़े सगीर पाको हिंद और तिब्बती सतह मुर्तफ़ा की आबो हवा पर गहरा असर डालता है। हिमालय के बुलंदो बाला पहाड़ बड़े सगीर के जनूब से आने वाली ठंडी और खुश्क हवाओं को रोकते हैं, जिससे जनूबी एशिया का मौसम मोतदल रहता है। हिमालय मॉनसून हवाओं के लिए एक रुकावट के तौर पर भी काम करता है, जिसकी वजह से पूरे खित्ते में भारी बारिश होती है और इन 6 ममालिक के ज़ेर ज़मीन आबी ज़खायर मीठे पानी की झीलों, नदियों और दरियाओं को
نئی زندگی ملتی ہے۔ ہمالیہ اور اس کے ساتھی پہاڑوں یعنی قراقرم اور ہندو کش میں قطب شمالی سے باہر دنیا کے سب سے زیادہ گلیشیئرز پائے جاتے ہیں۔ برف کے اتنے بڑے ذخیرے کی وجہ سے اس خطے کو تھرڈ پول یعنی زمین کا تیسرا قطب بھی کہا جاتا ہے۔ ورلڈ واٹر ایٹلس کے مطابق صرف ہمالیہ میں 15,000 سے زائد گلیشیئرز ہیں۔ ان میں اترکھنڈ میں گنگوتری اور یمنوتری، ایوریسٹ ریجن میں کھمبو اور لانگ ٹانگ گلیشیئرز، جبکہ سکم میں زیمو گلیشیئر کچھ بڑے اور نمایاں نام ہیں۔ یہ گلیشیئرز جنوبی ایشیا کو میٹھے پانی کی فراہمی کا سب سے بڑا ذریعہ ہیں۔ ان گلیشیئرز کے پگھلنے سے 19 عظیم دریا ہمالیہ کے بطن سے نکلتے اور پورے جنوبی ایشیا کی کروڑوں ایکڑ اراضی کو سیراب کرتے ہیں۔ سندھ، گنگا اور برہم پتر ہمالیہ سے نکلنے والے سب سے بڑے دریا ہیں۔ ایک جانب سندھ بیسن اور دوسری جانب گنگا برہم پتر بیسن اربوں انسانوں، ہزاروں اقسام کے آبی اور خاکی جانوروں اور لاکھوں اقسام کی نباتات کے لیے پانی اور خوراک کا اہم ترین ذریعہ ہیں۔ ہمالیہ سے پھوٹنے والے دیگر 16 دریاؤں میں چناب، ستلج، راوی اور بیاس سندھ کے معاون، جبکہ جمنا، رام گنگا، کالی، کرنالی، رپتی، گندک، بھاگمتی اور کوشی گنگا کے معاون دریا ہیں۔ براہم پتر کے معاون دریاؤں میں تستہ، ریدک اور مناس شامل ہیں۔ ماحولیاتی تغیرات کے نتیجے میں ہمالیہ کے گلیشیئر سے برف پگھلنے کی رفتار بہت تیز ہو گئی ہے، جبکہ برف باری کی شدت اور تسلسل غیر یقینی ہو گیا ہے، جس کی بنا پر گلیشیئر سکڑتے جا رہے ہیں اور گلیشیئرز کے پھٹنے، دریاؤں میں طغیانی اور پہاڑوں پر لینڈ سلائیڈنگ جیسے واقعات بڑھتے ہی چلے جا رہے ہیں۔ بدقسمتی سے آج تک ہمالیہ اور اس کے دریاؤں سے مستفید ہونے والے 6 ممالک نے کوئی ایسی مشترکہ ماحولیاتی پالیسی تشکیل نہیں دی جس کے تحت وہ مل کر ہمالیہ کے ماحولیاتی نظام کے تحفظ کے لیے کام کر سکیں۔ ہمالیہ میں متنوع ماحولیاتی نظام پائے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے اس خطے کی نباتات اور حیوانات میں بھی بہت تنوع پایا جاتا ہے۔ ہمالیہ میں نباتات کو 4 بڑی کیٹیگریز میں تقسیم کیا جا سکتا ہے: ٹراپیکل، سب ٹراپیکل، ماڈریٹ اور الپائن۔ ان نباتات پر انحصار کرنے والے جانور بھی اسی طرح درجہ بدرجہ ایک دوسرے سے مختلف ہیں۔ ہمالیہ میں پائے جانے والے نایاب جانوروں میں برفانی چیتا، ہمالیائی عقاب، سرخ پانڈا، سنہری اور بھورے لنگور، بھورے ریچھ، پہاڑی بکروں کی مختلف اقسام جیسا کہ گورال، تہر، ٹیکن اور مارخور اور مارموٹ وغیرہ سرفہرست ہیں۔ ہزاروں سالوں سے ہمالیہ جنوبی ایشیا کے لوگوں کے لیے ایک گہری اہمیت رکھتا ہے، جیسا کہ ان کے ادب، افسانوں اور مذاہب میں ظاہر ہوتا ہے۔ جنوبی ایشیائی لوگوں کے لیے ہمالیہ صرف خوبصورتی کا شاہکار نہیں ہے، بلکہ اس کی روحانی اہمیت بھی ہے۔ ہمالیہ بدھ مت، جین مت اور ہندو مت سمیت متعدد مذاہب کے لیے ایک مقدس مقام ہے۔ ان مذاہب کی کئی عظیم شخصیات نے ان پہاڑوں میں ریاستیں کی ہیں۔ یہاں سینکڑوں خانقاہیں، مندر اور مساجد واقع ہیں، جو صدیوں سے یہاں کے باسیوں کی روحانی تربیت اور تزکیے کا سبب ہیں۔ ہمالیہ کی بہت سی چوٹیاں ہندو مت اور بدھ مت میں مقدس ہیں۔ ہندو مت میں ہمالیہ کو ہماوت کے طور پر پیش کیا جاتا ہے، جو تمام پہاڑوں کا بادشاہ اور دیوی پاروتی اور دیوی گنگا کا باپ ہے۔ کوہ کیلاش کو ہندو، بدھ اور جین روایات میں کائنات کا روحانی مرکز سمجھا جاتا ہے۔ جین مت کے پیروکاروں کے لیے آشتا پڑا کے پہاڑ مقدس ہیں، کیونکہ ان کے پہلے عظیم رہنما رشاب ناتھ کو یہاں موکشا یا نروان ملا تھا۔ اسی طرح بدھ مذہب کے پیروکاروں کے لیے پارو ٹکسانگ مقدس پہاڑ ہیں، کیونکہ بھوٹان میں بدھ مت کا آغاز یہیں سے ہوا تھا۔ تبتی بدھ پیروکاروں کے لیے مکتی ناتھ بھی ایک مقدس مقام ہے۔ گو کہ مقامی مذاہب کے برعکس اسلام کی تاریخ میں ہمالیہ کی اہمیت نہیں ہے، تاہم برصغیر میں اسلام کی آمد کے ساتھ ہی سینکڑوں مبلغین اور صوفیاء نے اشاعت اسلام کے لیے ہمالیہ کے پہاڑوں کا رخ کیا، اور متعدد مقامات پر ان کے مزارات اور مساجد ہمیں ان کی خدمات کی یاد دلاتی ہیں۔